अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम के लॉन्ग मार्च का मामला जो है वो अभी तक हल नहीं हो पा रहा कि लॉन्ग मार्च किया जाए या न किया जाए। इस मामले पर आज सुबह को इजलास बुला लिया गया है पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी का। और मौलाना फजल रहमान और मियां नवाज शरीफ जो पीडीएम की क़यादत है, उन्होंने स्टीयरिंग कमेटी को ये टास्क दिया है, मैंडेट दिया है कि वो लॉन्ग मार्च के हवाले से जायज़ा लें। और दूसरा, लॉन्ग मार्च के साथ जो है लाहौर का जलसा, उसकी तारीख भी मैंने पहले भी आपको बताया था कि तारीख नून लीग ने नहीं दी और गुज़श्ता इजलास में भी ये फड्डा चला था। अब एक तो सुबह को इजलास होने जा रहा है स्टीयरिंग कमेटी का, और स्टीयरिंग कमेटी लॉन्ग मार्च के हवाले से, इस्तीफ़ों के हवाले से, तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, जो भी ऑप्शंस अपोजिशन जमातों के पास हैं, इन तमाम इश्यूज़ पर जायज़ा लेगी और अपनी सिफारशात स्टीयरिंग कमेटी तैयार करेगी, जो परसों यानी 23 नवंबर को पीडीएम का सरबराही इजलास बुला लिया गया है। और वो भी इजलास इस्लामाबाद में होगा। सुबह जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास होने जा रहा है वो भी इस्लामाबाद में होगा, मुस्लिम लीग नून के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में। लेकिन इस इजलास को स्टीयरिंग कमेटी को शाहिद खाकान अब्बासी हेड कर रहे होते हैं, जो पीडीएम के सेक्रेटरी जनरल हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर हैं। तो इनको ये कहा गया है कि आप जायज़ा ले लें। फड्डा कहाँ पे है? फड्डा नून लीग के अंदर है। नून लीग का इंटरनल ये मामला है, जो इख्तलाफात पाए जा रहे हैं लॉन्ग मार्च के हवाले से स्पेशली। वो नून लीग में शहबाज शरीफ का जो ग्रुप है वो इससे कतरा रहा है, भाग रहा है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ शहबाज शरीफ साहब कभी भी तहरीक के हक़ में नहीं होते। वो कोई सख्त मौक़िफ़ और सख्त बयानिया इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं देना चाह रहे होते, वो इसके हक़ में नहीं हैं। मियां नवाज शरीफ के साथ भी उनके मामलात डिस्कस इसी मामले पर होते रहते हैं, और वो मियां नवाज शरीफ को भी कायल करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ सख्त बयानिया नहीं होना चाहिए, उससे हमें नुकसान होगा, हमारे इदारे हैं और ये हमें नुकसान पहुंचा देंगे हमारी पार्टी को। तो ये मियां नवाज शरीफ को डरा रहे होते हैं। मरीम नवाज ने खुद एक मरतबा कहा था, आपको याद होगा, कि हमारी पार्टी में कुछ लोग ऐसे हैं जिनसे हम भी डरे हुए हैं और वो हमसे डरे हुए हैं। तो ये इशारा ऐसे लोगों की तरफ था जो शहबाज शरीफ और उनके साथ खड़े हैं, उनके मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। ख्वाजा आसिफ, अयाज सादिक, हसन इकबाल, ये सारे, ख्वाजा साद रफ़ीक, ये मज़ाहमत के कायल नहीं है। अब तो मज़ाहमत का लफ्ज़, सच्ची बात यह है कि मैंने पीडीएम तो ज़ाहिर में कवर कर रहा होता हूँ, लेकिन जो पहले जो मियां नवाज शरीफ का बयानिया था वो मज़ाहमत का उसको नाम दिया जा रहा था, हम भी दे रहे थे। लेकिन अब तो मज़ाहमत पीडीएम की ख़त्म हो गई है। पीडीएम हुकूमत ये कह रही होती है, हुकूमत के हामी लोग ये कह रहे होते हैं कि पीडीएम जो है, यानी तहरीक जो है पीडीएम की, वो ठुस हो गई है, ख़त्म हो गई है। लेकिन मियां नवाज शरीफ अपने मौक़िफ़ पर मौलाना के साथ सहमत होते हैं और शहबाज शरीफ साहब सहमत नहीं होते। मौलाना फजल रहमान एग्रेसिव जाना चाह रहे होते हैं, लेकिन नवाज शरीफ को फिर पार्टी के कुछ लोग रोक रहे होते हैं कि हमें एग्रेसिव नहीं जाना चाहिए। नवाज शरीफ ने जो बयानिया इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ सेट किया था, वोट को इज़्ज़त दो, और नाम ले लेकर इदारों के सरबराहान की तनकीद कर रहे होते थे, वो भी उन्होंने बयानिया भी वो उन्होंने छोड़ दिया, ख़त्म कर दिया। और उनको पार्टी के लोगों ने डराया कि पार्टी को नुकसान होगा और हमें हमारे ऊपर छोड़ दें, हम मामलात सेट करेंगे। शहबाज शरीफ ने लालीपॉप दिए मियां नवाज शरीफ को, लेकिन शहबाज शरीफ भी अपने मामलात, पार्टी के मामलात जो हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ या इदारों के साथ, मुक़्तदर क़ुव्वतों के साथ, वो मामलात तय नहीं कर पाए। और अभी जो रिसेंटली पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जो कुछ हुआ वो भी आपके सामने है। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से 2 दिन पहले, 4 दिन पहले तक तो ऐसा लग रहा था माहौल कि कोई कुछ न कुछ होने वाला है सियासत में, कोई इन हाउस तब्दीली आने वाली है,
شاید وزیر اعظم عمران خان کو ہٹایا جائے گا. اس طرح ماحول ایسا بنا دیا تھا اپوزیشن نے، جس طرح کی ایکٹیویٹیز اپوزیشن نے شروع کی تھی، تو لگ رہا تھا کہ اپوزیشن کچھ نہ کچھ شاید کرنے والی ہے. اوپر سے خورشید شاہ صاحب بھی رہا ہو کر آ گئے، اور انہوں نے کوئی ریسٹ کرنے کے بجائے طوفانی قسم کی ایکٹیویٹیز شروع کر دی، ملاقاتیں شروع کر دی، ہائی پروفائل ملاقاتیں. مولانا فضل الرحمان کے گھر چلے گئے، شہباز شریف کے چیمبر میں چلے گئے، ان کے ساتھ ون آن ون ملاقات کی. تو لوگوں نے یہ بھی سوالات ڈسکس کیے کہ کہیں خورشید شاہ وزیر اعظم تو نہیں بن رہے بھائی، ادھر سے رہا ہوئے ہیں، ادھر سے اسلام آباد پہنچ گئے، اور انہوں نے کوئی ایک دن بھی آرام نہیں کیا. تو خورشید شاہ، پھر میں نے اس پر بھی ڈسکس کیا لوگوں کے ساتھ، تو مجھے کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ راجہ پرویز اشرف شیروانی سلوا کے گھوم رہے ہیں. پھر میں نے راجہ پرویز اشرف سے بھی پوچھا، تو لیکن قمر زمان کائرہ نے بڑی پتے کی بات کی تھی. جس دن مولانا فضل الرحمان کے پاس بلاول بھٹو زرداری صاحب آئے تھے، تو اس دن ایک تو ہم نے نوٹ کیا کہ خورشید شاہ کی ملاقات مولانا کے ساتھ جو تھی، وہ ایکچولی بلاول بھٹو زرداری اور مولانا کے درمیان معاملات یعنی جو مسائل ہیں وہ کم کرنے تھے، اور ان کے تعلقات میں نرمی لانی تھی. یعنی ان کے معاملات کے لیے بنانے آئے تھے خورشید شاہ. کیونکہ خورشید شاہ کی ملاقات کے 2 دن بعد بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات ہوئی، بلاول نے رابطہ کیا مولانا کے ساتھ. تو اسی دن بہرحال اس دن بھی ہم نے مولانا کی باڈی لینگویج بھی میں نے نوٹ کی تھی. مجھے ایک تو مولانا کو جلدی تھی، کراچی جانا تھا، فلائٹ تھی 4 بجے کی، 3 بجے ملاقات تھی، اور 2 بجے ملاقات تھی، اور 3 بجے میڈیا ٹاک کر رہے تھے، اور 1 گھنٹہ تھا ایئرپورٹ پہ جانے کے لیے. لیکن اس دن مولانا کی باڈی لینگویج بہت سارے لوگوں نے نوٹ کی ہوگی، ابھی بھی ویڈیو پڑی ہوئی ہے. مجھے مولانا لش پش نہیں لگے، جس طرح مولانا حشاش بشاش خوش ہوتے ہیں، خوش نہیں لگ رہے تھے. بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک میں ان کی باڈی لینگویج کوئی کمفرٹیبل نہیں فیل ہو رہے تھے. اس میں سے بھی لگ رہا تھا کہ معاملات ان کی ملاقات کوئی خوشگوار نہیں رہی بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان کی. لیکن بہرحال وہ تو ملاقات ہوئی. لیکن اس ملاقات کے بعد میں نے قمر زمان کائرہ سے ملاقات کے حوالے سے پوچھا، اور یہ جو ان ہاؤس چینج اور وزیر اعظم کے حوالے سے پوچھا، تو انہوں نے ایک لاجک کی بات کی، ایک سینسیبل بات کی. انہوں نے کہا کہ شاکر، بات یہ ہے کہ ہم کیسے وزیر اعظم دے سکتے ہیں پیپلز پارٹی کا، راجہ پرویز اشرف یا خورشید شاہ؟ بڑی پارٹی نون لیگ ہے، ڈیسائیڈ نون لیگ نے کرنا ہے، حق ان کا بنتا ہے، تو ہمیں کیسے وزیر اعظم ملے گا؟ اور پنجاب میں بھی بڑی پارٹی نون لیگ ہے، اگر وزیر اعلیٰ چینج ہوگا، ان ہاؤس چینج ہوگا، تو وہ نون لیگ اپنا دے گی. لیکن سوال پھر دوسرا یہ بھی ہے کہ کیا نون لیگ اس کے لیے تیار ہے؟ نون لیگ میں اس معاملے پر بھی 2 موقف اور 2 بیانیے ہیں. شہباز شریف اور حمزہ شہباز گروپ تو چاہتے ہیں کہ پنجاب میں ان ہاؤس چینج آئے، مرکز میں ان ہاؤس چینج آئے، تاکہ شہباز شریف کچھ دنوں کے لیے ہی، سال سوا کے لیے ہی وزیر اعظم بن جائے. ایک اسٹیمپ ہوتا ہے نا، لگ جاتا ہے کہ وزیر اعظم، سابق وزیر اعظم، اور حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن جائیں. نہیں تو ان کا خیال یہ ہے، جو نون لیگ کے تجزیہ نگار ہیں، نون لیگ کی سیاست کو سمجھتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ موقع مس ہو گیا شہباز شریف اور حمزہ شہباز سے، تو پھر اگلے ٹرم میں شاید شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم بننے کا موقع نہ ملے. کیونکہ یہ تاثر عام ہے کہ مریم نواز رکاوٹ بن سکتی ہے حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ بننے میں، اور نواز شریف رکاوٹ بن سکتے ہیں شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے میں. تو نواز شریف یہ چاہیں گے کہ میں وزیر اعظم نہیں بن سکتا تو میری بیٹی بنے، اور اگر وزیر اعلیٰ بھی ظاہر نواز شریف کی بھی یہی خواہش ہوگی کہ میری بیٹی بنے. تو ایک تو اس معاملے پر بھی نون لیگ میں 2 موقف ہیں، 2 بیانیے ہیں. نون لیگ میں ہر معاملے پر جو بھی پالیسی آئی ہے اس پر اختلافات موجود ہوتے ہیں، اختلافات پائے جاتے ہیں. مزاحمتی سیاست ہو، مفاہمتی سیاست ہو، اس پر
तहरीक अदम एतमाद हो, इस मामले पर लॉन्ग मार्च हो, तो उस मामले पर भी इख्तलाफात पाए जा रहे हैं। क्योंकि गुज़श्ता जो PDM का सरबराही इजलास हुआ था, जो वीडियो लिंक पर वर्चुअल इजलास, तो उसमें भी नून लीग ने लाहौर के जलसे की तारीख देने से इनकार कर दिया था। नून लीग कोशिश कर रही थी, टाल रही थी मामले को। नहीं तो जलसा करना है तो जलसा करना है। इसमें जब कोयटा में हो रहा है, कराची में हो रहा है, पेशावर में हो रहा है, तो लाहौर में नून लीग को बाकी जमातें मेज़बानी कर सकती हैं, तो नून लीग क्यों अवॉइड करना चाह रही है? तो क्या नून लीग के पास लाहौर में लोग नहीं है, कारकुनान नहीं है, जलसा कामयाब नहीं हो सकता है? ऐसी कोई बात नहीं है। एक्चुअली शहबाज शरीफ ग्रुप साहब इस्टेब्लिशमेंट को टफ टाइम नहीं देना चाहते, और इस्टेब्लिशमेंट ने इनको लॉलीपॉप दे देकर जो हशर किया है 3 सालों में, ये मासवाए ज़मीनी इंतखाबात में जो चंद नशस्तें अपोजिशन को मिली है, नौशहरा की, डस्का की, कराची की, 1-2 और मिली हैं, मतलब 9-10 नशस्तें मिली हैं। इसके अलावा अपोजिशन को क्या मिला है? कुछ भी नहीं। अपोजिशन को गिलगित बल्तिस्तान में हाथ कर गई इस्टेब्लिशमेंट, अपोजिशन के साथ कश्मीर के इंतखाबात में हाथ कर गई, GB और कश्मीर दोनों इंतखाबात में हाथ कर गई। अपोजिशन के साथ अभी रिसेंटली जो हाथ कर गई है इस्टेब्लिशमेंट, तो इसमें अपोजिशन तब हुई है। हाँ, अपोजिशन को एक एडवांटेज और भी था, एक कुछ मिला था वो सेनेट इलेक्शन में, लेकिन वो भी अपोजिशन को नहीं, वो आसिफ अली जरदारी को मिला था। उसमें फिर आसिफ अली जरदारी ने गेम कर ली थी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर। अगर ओपन खुले अल्फाज में ये कहूँ तो लोग ये कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब और जनरल फैज साहब की मुश्तरका गेम थी वो। तो बहरहाल उसका फ़ायदा हुआ आसिफ अली जरदारी को, अपोजिशन को कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अगर सेनेटर बनाया कम वोट होने के बावजूद कौमी असम्बली से, तो यूसुफ रज़ा गिलानी को बनवाया गया, और वो भी आसिफ अली जरदारी का फ़ायदा। और अगर अपोजिशन लीडर बनवाया गया तो वो भी यूसुफ रज़ा गिलानी को बनवाया गया सेनेट में, वो भी आसिफ अली जरदारी का फ़ायदा। जो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का मामला था, गिलानी अगर हार गए और मौलाना अब्दुल गफूर भी डिप्टी चेयरमैन के ओहदे से हार गए, तो वो भी आसिफ अली जरदारी की समझा जा रहा है कि वो हिकमत अमली थी, वो प्लानिंग थी कि गिलानी चेयरमैन सेनेट न बने तो न बने। गिलानी को एक्चुअली चेयरमैन बनवाना भी नहीं था जरदारी साहब ने, उन्होंने अपोजिशन लीडर ही बनवाना था। लेकिन गिलानी को भी झांसा लॉलीपॉप, अपोजिशन को भी झांसा लॉलीपॉप, और फ़ायदा अपना कर लिया। सेनेटर भी बनवा दिया, अपोजिशन लीडर भी बनवा दिया, अपोजिशन वैसी की वैसी रह गई। तो अपोजिशन के साथ ये फ़ायदा नहीं कह सकते सेनेट वाला फ़ायदा सिर्फ आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी का हुआ। तो बाकी अपोजिशन को कोई इस्टेब्लिशमेंट ने कहीं भी फ़ायदा नहीं दिया, नुकसान ही दिया है अपोजिशन को, और इमरान खान को ही फ़ायदा अपोजिशन इस्टेब्लिशमेंट देती रही है। अभी रिसेंटली जो कानून साजी हुई पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में, उसमें भी अपोजिशन के साथ इस्टेब्लिशमेंट हाथ कर गई। अपोजिशन ने माहौल बना लिया था, अपोजिशन मुत्तहद हो गई थी, और फिर अपोजिशन ने भी आपस में गड़बड़ तो अपोजिशन में भी है ना, ये भी मौके की तलाश में होती है, दाव लगाने के चक्कर में होती है। पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, जिसको जहां दाव लग जाता है वो वहां पे वो दाव लगाने में छोड़ता नहीं है, कसर नहीं छोड़ता वो, क्योंकि वो ये मौका तलाश कर रही होती हैं कि कोई ऐसा मौका मिल जाए कि हमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात अपने सीधे करने पड़े, सीधे हो जाएं, कोई डील हो जाए, कोई फ़ायदा पहुंच जाए। अब जद्दोजहद वाली सियासत और मज़ाहमत वाली सियासत नहीं रही। अब सारे डील वील के चक्कर में होते हैं कि कहीं मामलात इस्टेब्लिशमेंट हमसे राज़ी हो जाए और हमें इक़्तिदार दे दे। तो मज़ाहमत पे भी ज़ाहिर इख्तलाफात हैं। तो ये लॉन्ग मार्च का जो मामला है, मुझे ऐसा, ये मेरा तज्ज़िया है। मेरी अभी थोड़ी देर पहले हाफिज़ हम्दुल्लाह से बात हो रही थी, तर्जुमान है PDM के। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा एक्सपेक्टेशन क्या है? तो उन्होंने कहा कि यार इस पे डिस्कस करना है। हमने कल सुबह को जो इजलास होने जा रहा है हमारा PDM की स्टीयरिंग कमेटी का, तो हमें ये कहा गया है क़यादत की तरफ से
کہ آپ لوگ تجاویز تیار کریں، سفارشات تیار کریں پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس کے لیے، اور پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس پرسوں ہونے جا رہا ہے 23 نومبر کو اسلام آباد میں ہی۔ حتمی فیصلہ کرنا ہے پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس نے، مولانا فضل الرحمان ہی صدارت کریں گے، نواز شریف، شہباز شریف، سب جتنے بھی جماعتوں کے قائدین ہیں وہ بھی اس سربراہی اجلاس میں ہوں گے، تو حتمی فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ تو میں نے ایکسپیکٹیشن پوچھی، سردی کا موسم ہے اسلام آباد میں، بہت سردی، اچھی خاصی سردی ہو گئی ہے، تو آنے والے دنوں میں اور سردی بڑھے گی ہفتے 10 دن کے بعد، تو ظاہر ہے یہ صبح کو تو لانگ مارچ شروع ہوگا نہیں، ابھی تو تاریخ طے نہیں ہوئی، انہوں نے تاریخ طے کرنی ہے، یہ ہوگا بھی تو یہ اب ظاہر لانگ مارچ کے لیے تیاری بھی کرنی ہوگی نا، یہ تو نہیں ہے کہ پرسوں فیصلہ کریں گے اور ترسوں نکلیں گے، 24 کو نکلیں گے، ایسا تو ہو نہیں سکتا، ہفتہ 10 دن 15 دن، کم از کم 15 دن بھی کم از کم ہونے چاہیے تیاری کے لیے۔ ان کے پاس ٹائم کتنا ہے؟ ہفتے کے بعد دسمبر ہے، تو دسمبر میں کیسے لانگ مارچ کریں گے؟ ٹینٹ کیسے لوگوں کے لیے؟ گرمی کا موسم ہوگا، گرمی کے کپڑے چاہیے، ٹینٹ چاہیے، لوگوں کو سردی سے بچانا ہوگا، کیا لوگوں کو سردی میں مروانے کے لیے لے کے آئیں گے پی ڈی ایم ان سردیوں میں؟ تو مجھے پی ڈی ایم کا جو لانگ مارچ ہے وہ ابھی فی الحال فوری طور پر ہوتا ہوا اسی لیے نظر نہیں آ رہا، اگر ہوا بھی تو یہ کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ اتنی شدید سردی میں لوگ اوائڈ کریں گے، بہت سارے آئیں گے بھی، یقیناً آئیں گے، قیادت تو حکم کرے گی، کارکنان تو آئیں گے، لیکن اس سے پہلے یہ فیصلہ بہت مشکل مجھے اسی لیے لگ رہا ہے کہ سردی بڑھ رہی ہے دن بدن، اور نون لیگ میں اندر بھی اختلافات پائے جا رہے ہیں، اور تیاری بھی نہیں ہے۔ جب تیاری نہیں کی کہ جس کام کی، وہ کام ہوگا کیسے؟ ابھی فیصلہ نہیں ہوا، فیصلہ ہونے کے بعد تیاری کرنی ہوگی، تیاری کے لیے کم از کم بھی 2 ہفتے چاہیے ہوں گے، 10-12 دن چاہیے ہوں گے، تو اوپر سے دسمبر میں لانگ مارچ کیسے لے کر آئیں گے؟ تو لانگ مارچ کی کہانی مجھے نظر نہیں آ رہی۔ باقی اپوزیشن کی ایکٹیویٹیز ہے، پی ڈی ایم کی ایکٹیویٹیز ہے، جلسے، جلوس، مظاہرے، یہ تو چلتا رہے گا، لیکن پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں جو اپوزیشن کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کیا ہے، اس کے بعد ماحول تپ گیا ہے، ماحول گرم ہوا ہے، مولانا فضل الرحمان بھی تپے ہوئے ہیں، یقیناً میاں نواز شریف بھی تپے ہوئے ہیں جو ہماری اطلاعات ہیں، باقی بلاول بھٹو زرداری صاحب اور شہباز شریف نے کیا کیا پارلیمنٹ میں، وہ اس پہ ہم پروگرام کر چکے ہیں، پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، تو پی ڈی ایم دیکھتے ہیں کیا فیصلہ کرتی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔